बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मुतीब अहमद। नाज़रीन, इलेक्शन सेल सीरीज़ का नेक्स्ट प्रोग्राम है। आज हम लोग डिस्कस करेंगे ये जितने भी हज़ारा रीजन के मज़ाफ़ाती साइड एरियाज़ हैं या फार फ्लंग एरियाज़ हैं, अब तक जितने भी लोगों को नुमाइंदगी का मौका मिला है, उन लोगों ने ये जो गांव हैं, जिस तरह बांडा पीर खान हो गया, शेरवान हो गया, गिलियात हो गया, इन लोगों ने अपने टाइम में इन मुज़ाफ़ाती इलाकों के लिए क्या कंट्रीब्यूशन किया। मेरे साथ मेरे पैनलिस्ट मौजूद हैं, कारी राशिद साहब सीनियर एनालिस्ट, सरदार तौकीर साहब प्रोड्यूसर और सीनियर एनालिस्ट। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। कारी साहब बताएं कारकर्दगी जी। ये मैं आपने बात की अपने इंट्रो में, मैं ये आज थोड़ा सा ये डिस्कस करना चाहूँगा कि ये जितने भी फार फ्लंग एरियाज़ हैं, मुज़ाफ़ाती जो इलाका है, उनमें इन नुमाइंदों की कैसी परफॉर्मेंस रही है, किसी एक की नहीं। आप कारी साहब से पूछ रहे हैं कि सुबह से अब तक अपनी कारकर्दगी देखे ना, हमारी कारकर्दगी नहीं, इनकी कारकर्दगी तो हमारे सामने है ना जी। या हमारी कारकर्दगी पूछें क्या नुमाइंदों की पूछें। देखिए आप भी रहे हैं ना जी। मुतीब, आपने बड़ी अच्छी बात की कि जो हमारे एक तो शहर है, और ख़ुसूसी तौर पे मुझे एजुकेशन और हेल्थ क्या बताएं कि मैं बिल्कुल स्पेसिफिक बात करूंगा। आप इसको एबटाबाद को ना 3-4 जोन्स में तकसीम इस तरह करें कि आप शेरवान को देख लें, गलियात और बकोट सर्कल को देख लें, आप लोरा सर्कल को देख लें। आपकी 2 शहर हैं, हवेलिया सिटी और एबटाबाद में आपके हेल्थ के हवाले से 2 बड़े इंस्टीट्यूट हैं, DHQ और अयूब मेडिकल कॉम्प्लेक्स। अयूब मेडिकल कॉम्प्लेक्स में आपको पता है 60 रुपये की पर्ची ली जा रही है। बिल्कुल ऐसा ही है। आपको पता है कि जो अपने मरीज़ को छोड़ने या अंदर या बाहर करने के लिए जाए तो वो जो पार्किंग माफिया है वो चीलों की तरह झपट पड़ता है। ना वो मोटरसाइकिल को फ्री कर रहे हैं, ना वो टैक्सी को कर रहे हैं, ना पर्सनल कार को कर रहे हैं, और पर हावर्स के हिसाब से वो चार्ज भी करते हैं। अब आ गई बात अस्पतालों की। ये सारे प्रेशर्स ज़िला एबटाबाद के इन 2 शहरों पे हैं, कॉम्प्लेक्स में तो पूरे रीजन्स का इंक्लूडिंग कश्मीर और नादरन एरियाज़ का भी प्रेशर, बटाग्राम हो गया, मानसेरा हो गया, ये सारा यही रेफर होता है। मगर ये हमारे नुमाइंदों की नाअहली थी, नाअहली है। नींद आ रही है लगता है आपको? नाअहली थी, नाअहली है। अगर आप देखें ना, आपको देख के मुझे भी आ रही है। क्या DHQ अस्पताल के बाद जो BHUs इन्होंने हर यूसीस के अंदर बनाई हुई हैं, क्या उनकी इम्प्रूवमेंट हुई है? क्या किसी BHU के अंदर क्या कोई फैसिलिटी पिछले 10 साल जो PTI की गवर्नमेंट रही है, जिनका सबसे टॉप एजेंडा क्या था? एजुकेशन और हेल्थ थी। लेकिन उन्होंने हेल्थ कार्ड, आपको याद होगा, आपको उन्होंने हेल्थ में जो रिफॉर्म्स लाई हैं, मैं आपके चैनल की वसातत से जो उस पार्टी को एफिलिएट करके अब भी इलेक्शन लड़ रहे हैं, आए ना मोतीब साहब। आप चिराग, आप फेसबुक पे बैठ के आप ना देखें, आप ग्राउंड पे रियलिटी को चेक करें। बांडा पीर खान मेरी यूनियन कौंसिल है, वहाँ पे BHU को बने हुए 45 ईयर्स से ज़्यादा अरसा गुजर चुका है। जो अभी तक एबटाबाद से 15 किलोमीटर के फासले पर है और ज़िला एबटाबाद की सबसे बड़ी यूनियन कौंसिल है, वो अभी तक RIC नहीं हो सकी। नंबर 1, आप बकोट सर्कल में बता दें मुझे, कोई एक RIC अस्पताल ऐसी बता दें जहाँ पर गायनोकोलॉजिस्ट बैठी हो। हमारी माएँ हैं, बहनें हैं, डिलीवरी के केसेस में ऐसे भी वाक़यात हुए हैं कि मरीज़ को घर से अस्पताल तक लाते हुए कई लोग फोत हुए हैं। किसका जी? बकोट का नाम? जी बकोट का कह रहे हैं। तो आपके भाई और उस्ताद थे ना। मैं वही कह रहा हूँ कि वो वज़ीर आला जो रहे हैं, अच्छा, जो वज़ीर आला रहे हैं, आपने बड़ा अच्छा किया, बड़ी अच्छे नुक्ते की बात की आपने। ये एक मेरे भाई की बात नहीं करूँगा, ये हर उस शख्स से बात करूँगा कि जो इस हल्के से हक़ नुमाइंदगी का दावा कर रहा है या नुमाइंदा रह चुका है। क्या इन्होंने शेरवान के लोगों को सहूलत देने के लिए वहाँ पर कोई हेल्थ की फैसिलिटीज़ दी? आज मैं शेरवान के हवाले से बात आएगी तो अयूब तनोली साहब मरहूम का नाम लूँगा कि वो जो डिग्री कॉलेज शेरवान बना है वो उनकी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन। बिल्कुल ठीक है सरदार साहब, आपकी और आज अब ये भी देखें ना, मैं सरदार महताब साहब के हल्के में मुझे कोई अस्पताल बता दें ना, आप उनके जो अब 42 बना हुआ है, आप वहाँ पे कोई अस्पताल बता देना। क्या सरदार साहब ये जितनी भी आप तनकीद, सरदार साहब एक मिनट, कहाँ पे बनी हुई है? क्यों BHU की?
بھائی بی ایچ یو کی بلڈنگز بنی ہوئی ہیں, بی ایچ یو کی بلڈنگیں بھی تباہی کا شکار ہیں. میرے گاؤں کی اسپتال کی دیواریں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. آپ کسی وقت بھی آپ ایک بات ہے, آپ نے اپنی زندگی کا ایک بہت بڑا حصہ ان پولیٹیکل پارٹیز کو دیا ہے. کیا جس ٹیم آپ ان پولیٹیکل پارٹیز کا حصہ تھے تو آپ صرف ان کے لیے آواز اٹھانے, ان کے حق میں آواز اٹھانے کے لیے ود ان دا پارٹی کا بھی آپ نے یہ کویشچنز اٹھائے ہیں؟ بہت اچھا کوشچن کیا آپ نے. میری پارٹی کے میں میڈیا پہ بیٹھ کے اپنی پارٹی, جو بھی پارٹی کے جتنے بھی الیکٹڈ نمائندے ہیں, میرا ضلع کونسل کا ٹریک ریکارڈ چیک کریں, میری آن دا ریکارڈ تقریر موجود ہیں وہاں پہ, میرے پوائنٹ آف آرڈر پہ میری قراردادیں وہاں پہ موجود ہیں. میں نے جتنے بھی لوگ تھے آج ان بڑی سیٹوں پہ نمائندہ کر رہے ہیں, یہ ہمارے ساتھ ضلع کونسل کے ممبر تھے نا. بالکل ٹھیک ہے. ہم نے اپنی پارٹیوں کے اندر بھی, میں نے بانڈا پیر خان اسپتال پہ اس وقت کے ہیلتھ منسٹر شاہرام تاراکئی صاحب, میں نام لے کے کہوں گا, میں نے ان سے بات کی. یہ آئی ٹی ٹاور جو آئی ٹی پارک ایبٹ آباد بنا ہوا ہے, میں یہاں پہ نام لوں گا. ہم ان چیزوں کے اوپر بولتے رہے ہیں. قاری صاحب میں سردار صاحب نہیں, ہم بولتے رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہ اصل میں ہم بولتے رہے, وہ اصل میں وہ جو ہے نا اس ملک کے لیے بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں, اچھا سوچتے ہیں, لیکن وہ جس ٹائم حالات دیکھتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے انسان کو دکھ ہوتا ہے. قاری صاحب ایک منٹ, آپ کا پوائنٹ آ گیا. سردار صاحب گلیات کا مجھے بتائیں کہ گلیات میں کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, یا جتنے بھی لوگوں کو نمائندگی ملی ہے, چاہے وہ پی ٹی آئی کے ہوں, پاکستان مسلم لیگ نون کے ہوں, تو گلیات کا کیسا اس ٹائم سٹیٹس ہے؟ سر جی کوئی بھی نہیں ہے. میں یہ بڑے افسوس سے یہ بات کہوں گا کہ ہمارے جتنے بھی یہاں پہ اس علاقے, خاص طور پہ اس علاقے کے ایم پی اے میں نے وغیرہ دیکھ لیں, جس طرح مہتاب صاحب ہیں, سردار ادریس بھی تھے. ویسے سردار ادریس نے بڑی ترقیاتی کام کیے ہیں جی اپنے علاقے میں. میں اس وقت مثال کے طور پر گلیات کی ڈیولپمنٹ میں آپ دیکھیں کہ کون سا گاؤں ایسا ہے جہاں پر سردار ادریس نے روڈ نہیں پہنچایا. ہاسپٹلز کے کون سا ایسی یونین کونسل ہے جس میں بی ایچ یو نے بنایا. مجھے یہ بتائیں, آپ نے خواتین کا گرلز ڈگری کالج مجھے بتائیں کہ آپ نے ابھی ڈیلیوری کے کیسز کی بات کی, تو اگر وہاں پہ کوئی ایسا ایشو آ جاتا ہے تو اس کو کہاں نہ نتھا گلی کے اندر آپ نے روڈ بنایا, روڈ پہ بیٹھ نہیں. آپ مجھے ایجوکیشن کا بتائیں, وہاں پہ شرح خواندگی کتنی ہے؟ بیمار ہے کوئی, اس کو کیا کہے گے روڈ علاج کرے گا. میری بات سنیں, آپ اس اسپتال کو لانے کے لیے روڈ کی بھی ضرورت ہوگی آپ کو, اور وہ جو بی ایچ یوز ہیں یہ ہمیں ہماری بدقسمتی ہے نا. نہیں, پکا روڈ بے شک نہ ہو, کچے روڈ پہ بھی آ سکتے ہیں, لیکن ادھر فیسلٹی ہونی چاہیے. اچھا, اب روڈز کی انہوں نے بات کی, پھر مجھے یہ بتائیں کہ روڈز کے لیے فنڈ کتنا آیا تھا, اور اس میں سے کتنا فنڈ روڈز پہ لگا تھا, اور باقی فنڈ کہاں گیا پھر؟ دیکھیں سردار صاحب, جو کے پی کے میں وہ جو سردار صاحب آپ نہیں سن لیں, جو ایم پی اے تھے جنہوں نے وہ پیسے وغیرہ لیے تھے, کچھ اسکینڈل بڑا تھا نا, 22-23 نکال دیے اس نے عمران خان نے, تو اس میں سردار ادریس بھی شامل تھے. وہ ووٹوں کی خرید و فروخت میں سینٹ کی, جی وہ آپ کو یاد ہے, اس وقت سارے پی ٹی آئی کا حصہ تھے, ان کی ویڈیو بھی تھی نا. جی اب وہی لوگ بات تھی کہ اپنے وہ 22 سے 23 لوگ انہوں نے ایم پی اے نکال دیے رشوت کے کیس میں. جی ناظرین, یہ ہمارا ایک پروگرام تھا جس پروگرام میں ہم نے مضافاتی اور فار فلنگ علاقے جو ہیں ہزارہ ریجن کے خصوصی طور پہ ایبٹ آباد کے, ان کو ڈسکس کیا. نیکسٹ پروگرام میں کسی اور علاقے میں جائیں گے اور وہاں کے فیکٹس اینڈ فگرز آپ کے سامنے لائیں گے. میری ایک چھوٹی سی بات سن لیں, آپ نے پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا, چھوٹی سی میری بات جی آپ بات ٹھیک ہے. جی ناظرین, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.